हमारे साथ है, मैं पहले बात कर लूँ उनसे। जी हमारा अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप बिलाल भाई? जी अल्लाह का शुक्र है मेरी बेटी। हुक्म। जी मैंने ना अपनी ना छोटी सिस्टर के रिश्ते के पर आपसे मशवरा करना था। बोलो। उसका नाम है इफ्रा, वो आइन से लिखती है, और लड़के का नाम है मोहम्मद अहमद। तो आप ये बता दें कि ये सही रहेगा रिश्ता, कर दें हम? देखो रिश्ता तो इफ्रा की चॉइस है कि वो करना चाहे तो करे। इसमें तो मैं हतमी तौर पे ये नहीं कह सकता कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं सिर्फ ये मशवरा दे सकता हूँ कि इफ्रा और अहमद आपस में सारी ज़िंदगी लड़ते रहेंगे, ये खुश नहीं रह सकते, ना चैन रह सकते। अभी मोहब्बत के दिनों के अंदर तो हो सकता है 4-6 महीने गुजर जाए, लेकिन उसके बाद नहीं। इफ्रा का भी गुस्सा जो है, तुम्हें पता है तुम्हारी बहन है तो नाक के ऊपर धरा हुआ है, और अहमद जो है वो भी नहीं लेगा गुस्सा, तो फिर कैसे चलेगा? फिर मुश्किल होगा। इश्क के ऊपर फैसला नहीं किया जा सकता, ये जंग मजाजों की रहेगी। अगर ये शादी में चले जाते हैं तो मजाज नहीं मिलने लगे इनके। अगली बात, तो फिर आप कोई लफ्ज बता दें कि जो पहला लफ्ज उसके लिए बेहतर रहे रिश्ते का, लड़के का। लड़के का लड़का होना अच्छा है? नहीं मतलब कोई भी हर्फ बता देना। देखो ये बात नहीं होती, इस तरह से नहीं होता। मैं मिसाल दे रहा हूँ, इसके साथ मीम अच्छा होगा, इसके साथ अलिफ अच्छा होगा, स्वाद अच्छा होगा, ज़्वाद अच्छा होगा, लेकिन ये मामला है पूरे नाम का कि करेक्टर बिल्ड क्या होता है। मीम से मोहम्मद भी बन जाता है और मीम से मुस्तफ़ा भी बन जाता है। मुस्तफ़ा के साथ और मोहम्मद के साथ शादी दोनों के साथ करनी बिल्कुल मुख्तलिफ काम होगा। इसलिए ये जो एक रवाज है ना कि इस हर्फ से शुरू होना चाहिए, ये मुनासिब नहीं है। अगर मुझे पूरे नाम पे कॉन्फिडेंस ना हो तो फिर मैं वालिदैन का नाम भी पूछता हूँ। इसलिए ये पूरी कॉम्बिनेशन में होता है बेटा, ये इस तरह हवाई बात टुल्ले के तौर पर नहीं हो सकती। ये बात बड़ी जिम्मेदारी की होती है। देखो किसी बेटी को मना करना या कहना तो कितनी जिम्मेदारी की बात है, इसलिए इनको हरूफ के मामलात में मत लेके आओ और बहन से कहो कि अपने गुस्से पे काबू करे। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अंकल मेरे 2 सवाल हैं। मेरा भाई है फाहद, वो कारोबार करना चाह रहा है, तो उसे समझ में नहीं आ रही कि वो कौन सा कारोबार करे, किस चीज का करे। नहीं, उसकी तालीम कितनी है बेटा? उसने आईकॉम किया हुआ है। आईकॉम के साथ वो क्या कारोबार कर सकता है, मुझे तुम खुद बताओ। पता नहीं। कुछ भी नहीं ना, मुश्किल है ना, FA है ना। जी जी। क्या करेगा काम? वो जनरल स्टोर का सोच रहा है। क्या सोच रहा है? जनरल स्टोर का। जनरल स्टोर कर ले, बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसे कहना कि बातें कम करे और काम ज्यादा करे। जनरल स्टोर ठीक है, बिल्कुल। मेडिकल स्टोर करना चाहे, जनरल स्टोर करना चाहे, ठीक है ये बात। और उसे कहना सूरह इखलास बैठा हुआ ना स्टोर पे पढ़ता रहे, अल्लाह ताला उसके लिए आसानी करेगा इंशाअल्लाह। अच्छा चले। और मेरा दूसरा सवाल ये था कि मेरी बहन का नाम सानिया है, तो उसका रिश्ता है उमैर। जी जी। सीन से? उमैर का स्वाद से। सानिया उमैर के साथ? जी। सानिया की दिलचस्पी है? जी नहीं, वो उसकी तो पता नहीं, हमें समझ में नहीं आता, वो कोई सही से जवाब भी नहीं देती। नहीं तो प्रपोजल आया कहाँ से है फिर? वो कोई मेरे पापा के जानने वाले हैं, उन्होंने बताया है। देखो अगर इस बात पे मेरा जो रद्द अमल होगा ना वो ये कि सानिया की तो निकल आई लॉटरी। अब वो इस लॉटरी निकलने पे भी अगर नखरे दिखाए तो तुम खुद सोचो कि वो दूसरे शख्स की उमैर की जिंदगी को क्या सुकून देगी। ये समझ में आती बात? इससे कहो कि अगर शादी करनी है तो अपना क्राइटेरिया ज़मीन पर लेकर आए और अपने आप को दुनिया की आखिरी औरत ना समझे। बच्चा बहुत अच्छा है, लेकिन क्या इस कॉम्बिनेशन में अच्छा है? हाँ, वो इसके मजाज पे पूरा नहीं उतरेगा। लड़का बहुत अच्छा है। अब ये मामला बड़ा ट्रिकी होता है, फिर माँ बाप को फैसला करना पड़ता है या बेटी को वॉच करना पड़ता है कि वो इंसान बन के शादी करे। इंसान, मैं क्या कहूँ इस पे लफ्ज़, झुक के शादी करे, क्योंकि इसकी को बहुत ज़्यादा प्रपोजल्स नहीं है आगे। सो शी हैज़ टू रियली बी वेरी सीरियस इन कि अगर कोई अच्छा रिश्ता आ गया है और अल्लाह ने बाजू पकड़ ही लिया है तो इसमें क्या खराबी है? इसको बहन पढ़ लेगी कुछ पढ़ने के लिए? जी जी पढ़ लेंगे। अच्छा, ये प्रोफेसर साहब जो बताएंगे वो पढ़ना है। हुजूर रिश्ते के लिए क्या पढ़े? इसके लिए इंतहाई खूबसूरत कुरान पाक की आया मुबारका है, और इसके लिए ये जो आपने फरमाया कि उसको अपने आप को दुनिया की आखिरी औरत न समझ ले, थोड़ा सा अपने आप को नीचे लेके आए चाहिए। ये वजीफ़ा इस तौर पर जिनसे वो चाह रहे हैं तसव्वुर करके ये कुरान पाक की आयत को कसर से पढ़े, मोहब्बतम मिन्नी वली तुसना अला ऐनी, मोहब्बतम मिन्नी वली तुसना अला ऐनी, मेरी आँखों को उसकी
کے ذریعے ٹھنڈک عطا کرتا ہے. جی یہ کثرت دعا بھی ہے. جی دعا بھی ہے. ٹھیک ہے میرا پتر. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. سر میں ارم بات کر رہی ہوں. جی ارم. سر میں اپنے مسائل سے سر پریشان بہت ہوں. میرے اندر نا نیگیٹیوٹی بہت زیادہ ہے. اچھا. اسکول ٹیچر ہوں لیکن اسکول میں بھی میری کسی کے ساتھ نہیں بنی, وہاں پہ بھی لڑائی ہو گئی ہے. اور یہاں پہ بھی مطلب میری اسی طرح مسائل رہے ہیں. سسرال میں جیسے میری شادی ہوئی ہے نا تو لیکن میں پریشان بہت ہوں. حالانکہ لوگ اچھے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن کوئی میری معاشرے میں کوئی اتنی, سسرال میں میں ٹھیک ہوں لیکن اسکول میں نا مجھے کوئی سمجھتا نہیں ہے. اسکول میں آپ اسکول میں ٹیچر ہیں یا ہیڈ مسٹریس ہیں؟ میں ٹیچر ہوں سر. تو بیٹا ٹیچر کو ٹیچر ہی سمجھیں گے نا. کیا سمجھنا چاہیے آپ کے خیال میں آپ کو؟ سر میں نا میرا وہاں پہ کوئی ہے نہیں ہے. جیسے میری ایک ذہنی حالت ٹھیک نہیں نہ ہوتی, ذہنی حالت بھی نہیں میں کہہ سکتی, لیکن لوگ جس طرح مجھ پہ روک ڈال کے چلے جاتی ہیں. کل ٹیچر کے ساتھ بھی میری لڑائی ہو گئی اور اس نے پوری ایک پنچایت اکٹھی کر لی گاؤں میں, اور مجھے ذلیل و خوار کرنے. پھر میرے والد صاحب بھی گئے, کچھ لوگ بھی گئے, وہ معاملہ رفع دفع ہو گیا. اور مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے یہ اپلیکیشن دینی ہے کہ یہ پاگل ہے. پاگل ہے یا غصہ زیادہ کرتی ہے؟ غصہ زیادہ نہیں, وہ پاگل مجھے کہہ رہے تھے. انہیں یہ نہیں پتا کہ غصہ زیادہ کرتی ہے. لیکن میں تو ویسے ارم آپ کیوں کرتی ہیں ہر چیز پہ اتنا غصہ؟ سر پتہ نہیں کیوں میں کرتی ہوں, مجھے خود نہیں سمجھ آتی. اچھا اس کے لیے ہومیوپیتھک میڈیسنز بہت اچھی ہوتی ہیں. میرے گھر والے یہ کہتے ہیں کہ تم بہت سادہ مزاج ہو, تو تم سادہ مزاج ہو, بات نہیں کرنے آتی. ہاں تمہیں بات نہیں کرنے آتی. تمہیں کس نے کہا ہے کہ تم سادہ مزاج ہو؟ میرے سر والدین بھی کہتے ہیں. آپ کے والدین بالکل غلط کہہ کے آپ کی تربیت کر رہے ہیں. پھر اگر والدین کہہ رہے ہیں کہ آپ سادہ ہیں, معاشرہ بھی یہی کہتا ہے کہ یہ سیدھی ہے. کون کہتا ہے سیدھی؟ آپ ہیں سیدھی؟ آپ خود بتائیں. چلیں یہ ٹیچر بھی یہی کہتے ہیں ساتھ والے کہ یہ سیدھی ہے. اسے پتہ ہی نہیں سیدھی ہو. کب سے سیدھی ہو تم ارم؟ آگے سے جواب نہیں یہ دیتی. کوئی میری انسلٹ بھی کر کے چلا جائے نا, میں آگے جواب. اچھا ارم میں میری پیاری بچی, تم جتنی جلیبی سیدھی ہوتی ہے نا اتنی تم سیدھی ہو. اگر جلیبی سیدھی ہے تم بھی سیدھی ہو. تم کہاں سے سیدھی ہو؟ تم بچپن سے سیدھی نہیں ہو. تمہارا مزاج, تمہارا غصہ, تمہارا نخرہ, تمہارے بال بنانا, تمہارا اپنے آپ کو ٹاپ آف دا لائن سمجھنا, تمہارا رومانٹسزم, یہ تمہارا سارا مزاج ہمیشہ رہا ہے. تم زندگی میں کون سا حصہ ہے جس میں تم نے شکر گزاری کی ہو؟ کوئی حصہ بتاؤ اپنی زندگی کا. سر میں ٹیچروں کے نہ دیکھو ایسی باتوں کے اوپر جو اچھی بات لگے گی نا مجھے پروفیسر صاحب کی, میں کہوں گا بس دنیا کا آخری آدمی, چاہے وہ جھوٹ ہی ہو. اور لوگوں کے جھوٹوں کو سچ کیوں سمجھ لیتی ہو؟ صحیح کہہ رہے ہیں سر. مت کرو ایسی بات. اپنے ماں باپ کو بھی سمجھاؤ کہ ماں باپ صحیح تصویر دیں. سیدھی ہو, بہت بات نہیں کرتی. مطلب آدھا شہر تمہارے سے لڑا پڑا ہے. جہاں تم نوکری کرتی ہو وہاں سے تمہاری لڑائیاں ہوئی ہیں. گاؤں تمہارے خلاف پنچایت لگا رہا ہے. سیدھی بڑی ہو تم, خدا کا نام لو. تم کون سا سیدھا پن ہے یہ؟ والدین نے تربیت میری ٹھیک کی سر. انہوں نے مجھے سچ کے طرف دکھایا. انہوں نے مجھے اچھی باتیں سکھائیں کہ اگر تمہیں کوئی غلط بھی کہہ رہا ہے نا تو مجھ سے اگنور کر دو. اچھا میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں, میں تمہیں نہیں کہہ رہا, میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں. بہت سے لوگ آتے ہیں نا, مریدین آتے ہیں, تو ظاہر ہے وہ مریدین کا تو اپنا عقیدہ ہوتا ہے نا, وہ آپ کا ہاتھ چومتے ہیں, کہتے ہیں بابا جی اس وقت تسی ولی ہو. اچھا میں اگر ان کی بات کو سچ مان لوں نا تو میں 7ویں نہیں 8ویں 9ویں 10ویں آسمان پہ پہنچاؤں. اور مجھے تو دل میں پتہ ہے نا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. میں کوئی وقت کا ولی نہیں ہوں. وہ تو ان کی محبت ہے جو وہ کہتے ہیں. لوگ تمہیں کہیں گے تم بڑی اچھی ہو, تم کہو گی ہاں میں بڑی اچھی ہوں. اب میں ابو کہیں گے تم بڑے سادہ. ماں باپ کو بیٹیاں کب سادہ نہیں لگتی؟ وہ تو شوہروں سے پوچھو نا, وہ تو سسرال سے پوچھو نا, وہ تو جہاں ورکنگ پلیس ہے وہاں سے پوچھو نا. خدا کا واسطہ ایک ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جاؤ, وہ تمہیں ایک دوائی دے گا جس کی پوٹینسی تمہیں 200 لینی ہے. پوٹینسی 200. میڈیسن کا نام میں نہیں بتا رہا تمہیں, جا کے لو. اور اس میڈیسن کو نہار منہ صبح 5 قطرے اپنی زبان کے نیچے ڈالو اور 3 مہینے کرتی رہو. یہ بس اس سے تمہیں بہت فرق پڑے گا. اور یا سلام یا مومن یا اللہ اور لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ دونوں تسبیحات جو ہیں یہ پڑھتی رہو. اور غلط فہمی میں نہ رہنا, یہ رومانٹسزم ہوتی ہے بہت زیادہ.